नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। वेनेजुएला पे रातों रात एयर स्ट्राइक हुई हाल में, और उधर के जो प्रेसिडेंट हैं उनको और उनकी वाइफ को अरेस्ट करके निकोलाई मैड्यूरा और उनकी वाइफ को न्यूयॉर्क ले गए हैं, जहां उन पे नार्को टेररिज्म के इल्ज़ाम पर उनका ट्रायल होगा। इस प्रोग्राम में आज हम डिस्कस करेंगे कि असल वजह क्या है, क्यों उनको अरेस्ट किया, क्या ये इसकी वजह नार्को टेररिज्म है, क्या इसकी वजह कुछ और है, या इसकी वजह पेट्रो डॉलर की कंटिन्यूएंस है। उसके ऊपर हम अपनी गुफ्तगू करेंगे, और ये इंतहाई एक अहम प्रोग्राम है। हम इसमें 5 सिनेरियोज़, 5 ऑप्शंस जो ट्रम्प साहब आगे ले सकते हैं उस पे बात होगी। इस प्रोग्राम में मेरे साथ रहिए। मसला दरअसल पेट्रो डॉलर का है। वेनेजुएला के पास सर्टिफाइड प्रूवन ऑयल रिजर्व्स इस वक्त 303 बिलियन बैरल्स ऑयल मौजूद है, और अब वेनेजुएला ने योन में अपना पेट्रोल बेचना शुरू किया था, उसको डॉलर से हटा रहा था। 2018 में उन्होंने ऐलान किया था कि वो खुद डॉलर से खुद को आज़ाद करेगा। उन्होंने योन, यूरो और रूबले में इसको बेचना शुरू कर दिया था। इसके अलावा उन्होंने ब्रिक्स को ज्वाइन करने के लिए भी पिटिशन दायर करने का फ़ैसला कर लिया था, और स्विफ्ट के सिस्टम से निकलकर वो चाइना का डायरेक्ट पेमेंट का निज़ाम फॉलो करना चाह रहे थे। ये मेरा तज्ज़िया नॉर्मली मैं प्रोग्राम के आखिर में देती हूँ, इस वक्त पहले दे रही हूँ, क्योंकि आगे जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं वो मेरी इस बात को सपोर्ट करते हैं। जो पहली चीज़ ट्रम्प ने कही, उनका कहना था अपने पहले प्रेस रिलीज़ में आफ्टर अरेस्टिंग द प्रेसिडेंट ऑफ वेनेजुएला एंड हिज वाइफ, कि तेल के ज़खायर उनके कंट्रोल में आ जाएंगे और वो अमरीकी कंपनियों को कॉन्ट्रैक्ट देंगे कि वो उधर इन्वेस्टमेंट करें और तेल प्रोड्यूस करें। अब अगर ऐसा होगा, जो यकीनी तौर पे हो रहा है, तो वेस्टर्न कंपनीज़ को इसका फ़ायदा मिलेगा। और जो ट्रम्प देख रहे थे कि तेल उनके हाथ से निकल के दूसरी करेंसीज़ के हाथ में जाके और डॉलर्स के से एक्सचेंज होने के बजाय यूरो, योन और रूबले के में एक्सचेंज शुरू हो गया है, वो उधर ही फुल स्टॉप उस पर लग जाएगा। सवाल ये है कि ट्रम्प ने निकोलाई मैड्यूरो को क्यों गिरफ्तार किया। रातों रात उनको वहाँ उनके दारुल हुकूमत पर एयर स्ट्राइक्स की गई। न सिर्फ उनके बल्कि सीलिया फ्लोरेस जो उनकी बीवी हैं, उनको न्यूयॉर्क ट्रायल के लिए ले जाया गया। वहाँ कहा यह जाता है कि जी वो नार्को टेररिज्म में इन्वॉल्व हैं और इसी का मुकदमा उन पर चलाया जाएगा। कुछ ही वक्त में वेनेजुएला की सदर की गिरफ्तारी पर जब उन्होंने प्रेस रिलीज़ की, जिसका मैंने एक हवाला शुरू में ही दे दिया, तो उन्होंने जुमला क्या यूज़ किया वो मैं कोट अनकोट, और इसका एक शबीह स्क्रीन पे भी आपको ये CBS की न्यूज़ है जो वो दिखा रहे हैं कि तेल की पैदावार को यकीनी बनाने के लिए टू कीप द ऑयल एंड फ्लोइंग वेयर द प्रॉफिट्स, बिकॉज डॉलर्स में होगा तो फ़ायदा US को। वो जो डॉलर, पेट्रो डॉलर का एक सिस्टम चल रहा है, उसकी डिस्टर्बेंस को वो नहीं चाह रहे हैं। इसमें ज़ाहिर है अमेरिका का बहुत बड़ा नुकसान है। इसके बाद इनके पास अगला सवाल ये उठता है कि वेनेजुएला में वो किस हद तक US की इन्वॉल्वमेंट चाहते हैं। देखिए, याद रहे कि वेनेजुएला की फ़ौज और दीगर इदारे अभी तक मौजूद हैं और फंक्शनल हैं। उन्होंने ये बात भी की ट्रम्प ने अपने बयान में कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो ने, जो वाइस प्रेसिडेंट हैं वेनेजुएला के, डेली रोड्रिग्यूज से बात की, और उन्होंने उनसे हल्फ लिया है सदारत का, और ये कि वो तैयार हैं कि जो मर्ज़ी और जो मंशा अमेरिका की होगी वेनेजुएला को चलाने के लिए, वो उस पर चलेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि हाँ, इम्पॉर्टेंट चीज़ कि अगर किसी ने भी एडवेंचरिज्म दिखाने की कोशिश की
تو وہ اپنی فوج کو بوٹس آن گراؤنڈ یعنی فوج کو آن گراؤنڈ وینیزویلا بھیجنے سے بھی دریغ نہیں کریں گے۔ اب جیسے ہی ان کی گرفتاری ہوئی تو دو باتیں ہوئیں۔ نمبر ایک تو کولمبیا نے اپنی بارڈر پہ فورسز ایک دم بڑھائی ہیں، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ امیگرنٹس جو ہیں ان کے بارڈر سے اس کا سپل اوور افیکٹ ان کے ملک میں آئے۔ دوسری بات، جو ممالک امریکہ کے بلاک کا حصہ نہیں ہیں، کیوبا، ایران اور رشیا، ان لوگوں نے فوراً مذمتی بیان جاری کیا کہ ٹرمپ نے جو یہ کیا ہے وہ ایک کانسٹیٹیوشن، یو این کے چارٹر اور مختلف معاملوں کو لے کر بالکل خلاف ہے۔ اب 5 سچویشنز جن کو میں تھوڑا تھوڑا چھیڑوں گی کہ کیا ہو سکتی ہیں اس وقت۔ نمبر 1، ٹرمپ واک اوے کر جاتے کہ ہم نے ان کو گرفتار کر لیا، پریزیڈنٹ کو، اور ہمیں ان پہ یہ شک تھا کہ وہ نارکو ٹیررزم میں ان پہ مقدمہ ہوگا اور ہم وینیزویلا سے اب ہمارا آگے کوئی لینا دینا نہیں، اپنے معاملات چلائیں۔ ایسا آبویسلی نہ ہوا ہے اور نہ ہو رہا ہے۔ دوسرے، جب یہ شوق اترے گا کہ صدر کو اریسٹ کر لیا گیا تو ایک میسو موومنٹ اٹھے گی اور ایک جو ہے دراریں پڑیں گی انتظامی اداروں میں، اور ایک اپرائزنگ ہوگی اور تمام مختلف پارٹیاں مل کر ایک کولیشن بنائیں گی۔ ایسا نہیں ہوا ہے، کیونکہ جو پریزیڈنٹ جن کو گرفتار کیا گیا ان کی ریپوٹیشن فیوریبل نہیں تھی عام عوام میں، ان کو ایک ڈکٹیٹر کے طور پہ مانا جاتا تھا، تو ایک میسو اپرائزنگ تو میرے حساب میں ایسا نہیں ہوگا۔ تیسرے، ٹرمپ اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے ایک مکمل رجیم چینج پر جائیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ آگے آپ ان کی ملٹری انسٹالیشنز اور ملیٹیا کے اوپر بھی اسٹرائکس کی توقع رکھ سکتے ہیں۔ الیکشنز مڈ ٹرم کرائے جائیں گے، ان کو مینج کرا کر وہاں پہ کسی ایسے شخص کو بٹھایا جائے گا جو سابق صدر کے سسٹم کا یا ان کا حامی نہیں ہوگا۔ لیکن آخری جو سب سے لائکلی سیناریو ہے، یو ایس وینیزویلا پہ انڈائریکٹ کنٹرول اپنا کرتے ہوئے ایک انٹرم سیٹ اپ بنائے گا اور ایک بنیادی چین آف کمانڈ کو طے کرتے ہوئے جو تیل کی پروڈکشن اور اس کی جو کرنسی کا ایکسچینج ریٹ ہے اس کو اپنے حق میں لاتے ہوئے اس کو سٹیبلائز کرے گا۔ ایک ہائیبرڈ سسٹم ہوگا یہ، اور جو ہے وہ اب جیسے اس وقت جو سابق صدر کے سپورٹر تھے بہت، شیوسمو، وہ کمزور ضرور پڑے ہیں لیکن بیوروکریسی اور ملٹری میں وہ بڑے اسٹرانگ ہیں۔ اس لیے ایک کمپلیٹ رجیم چینج سمجھ آتا ہے، ان لوگوں کا لانا بھی سمجھ آتا ہے جو اریسٹڈ پریزیڈنٹ کو سپورٹ نہیں کرتے، کیونکہ کہانی تو تیل کی ہے۔ آج کے اس پروگرام میں اگر آپ کو پسند آیا ہو، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ باکس میں کمنٹ دینا نہ بھولیں۔ اگلے پروگرام تک خدا حافظ۔